सिनेमा टीवी पर ओकाड़ा में जूं ही 3 बच्चों की हलाकत की खबर नशर हुई तो टीम हम लोग ने उसी वक्त रुख किया ओकाड़ा शहर का और शुरू कर दी अपनी इन्वेस्टिगेशन ताकि आपके सामने लाए जा सकें इस हौलनाक कत्ल के असल हकाइक। प्रोग्राम हम लोग मेज़बान अहमद इमरान खान हाजिर खिदमत है। आज की कहानी जो आप प्रोग्राम में देखने जा रहे हैं, मेरा दावा है कि इससे पहले किसी इंसान की दरिंदगी इस भौंडे अंदाज में आपने आती नहीं देखी होगी। ये वाक़या है रिनाला के मज़ाफ़ात का, जहां पे मुमताज़ बाबर 45 साला बाप ने अपने 3 बच्चों को स्कूल की छुट्टी के बाद स्कूल से रिसीव किया, पिक किया, एक सुनसान बैबान इलाके यहाँ पे लेके आया और इस नहर में, इस स्पॉट पे उसने अपने 3 बच्चों को टांगे पकड़ पकड़ के चला के नहर में फेंका उन्हें मारने के लिए। 2 बेटियां, एक 11 साला बेटी और एक 9 साला बच्ची इस नहर में डूब के जाँ बहक हो गए, लेकिन 8 साला बेटा अली बच गया। 8 साला बच्चे अली ने अपनी जान किस तरह से बचाई, ये जानते हैं हमारे रिनाला के नुमाइंदे मोहम्मद इरशाद से और कुछ ऐनी शाहिदीन से। इरशाद, क्या हुआ था, वो वक़ूआ क्या था, उसके बारे में बताइएगा। जुमे का दिन था, हमें पता चला कि एक सफ़ात बाप ने अपने 3 बच्चों को नहर में फेंक दिया। हम जब वो मौके पे पहुंचे हैं तो वहाँ पे देखा है कि पुलिस और रेस्क्यू अपना काम कर रहे हैं और कुछ लोगों ने आके बताया उसने अपने 3 बच्चों को नहर में धक्का दिया है। और जब उसका लड़के, तो जो लड़कियाँ थी वो तो डूब गई थी, जो लड़का था उसने यहाँ पे एक झाड़ी है उसको पकड़ लिया। जब वो बाहर निकलने लगा तो उस बाप ने उसको दोबारा नहर में फेंकने की कोशिश की है और जहाँ मौके पे जो आदमी काम कर रहे थे उनके पास आया और उसने कहा कि मेरा बाप मुझे नहर में फेंक रहा है। अच्छा, ये जो जी साहिबान यहाँ पे खड़े हैं मुरम्मत कर रहे थे, आप थोड़ा सा आगे आ जाएं। आपका नाम क्या है जनाब? अरशद अली। अरशद साहब, आप यहीं पे थे उस दिन? हाँ जी, ਅਸੀਂ ਉੱਥੇ ਬੈਠੇ ਸਾਂ, ਉਹ ਟਰਾਲਾ ਇੱਟਾਂ ਦਾ ਲੈਂਦਾ ਪਿਆ, ਉਹ ਕਿੱਕਰ ਕੋ ਬੱਚਾ ਨਿਕਲਿਆ ਬਾਹਰ, ਉੱਥੋਂ ਰੋਲਾ ਪਾਉਣ ਲੱਗਾ ਵੀ ਸਾਡੇ ਬਾਪ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਧੱਕਾ ਦੇ ਦਿੱਤਾ, ਮੇਰੀਆਂ ਭੈਣਾਂ ਡੁੱਬ ਗਈਆਂ ਨੇ। ਅਸੀਂ ਬਾਪ ਕਹਾਂ पे था? ਬਾਪ ਉਹਦਾ ਪਰਲੀ ਸਾਈਡ ਤੇ ਬੈਠਾ ਬੂਟਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੇਂਦਾ ਪਿਆ ਮੇਰੇ ਬੱਚੇ ਡੁੱਬ ਗਏ ਜਾਂ ਨਹੀਂ ਡੁੱਬੇ ਗਏ। साइड पे किधर? नहर के उस तरफ? ਉਹ ਪਰਲੀ ਸਾਈਡ, नहर के उस तरफ चला गया था? ਉਸ ਸਾਈਡ ਦੇ ਉੱਥੋਂ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਧੱਕਾ ਦੇ ਕੇ ਵਾਪਸ ਗਿਆ ਚਲਾ। अच्छा, ਪਰਲੀ ਸਾਈਡ ਕੇ ਆਣ ਕੇ ਬੂਟਿਆਂ 'ਚ ਬਹਿ ਗਿਆ। ਇੱਥੇ ਬੱਚਾ ਰੋਲਾ ਪਾ ਰਿਹਾ ਮੇਰੇ ਭੈਣਾਂ ਡੁੱਬ ਗਈਆਂ, ਮੇਰੀਆਂ ਬਾਜੀਆਂ ਡੁੱਬ ਗਈਆਂ, ਮੇਰੇ ਪਿਓ ਨੇ ਧੱਕਾ ਦਿੱਤਾ। ਅਸੀਂ ਮਾਲ ਦੇ ਛਾਕੇ ਪਏ ਸੀ, ਕੋਈ ਮਾਲ ਮੂਲ ਲੰਘ ਗਿਆ ਪਾਰ, ਬੱਚਾ ਰੋਂਦਾ ਪਿਆ। ਅਸੀਂ ਭੱਜ ਕੇ ਉੱਤੇ ਆਏ, ਬੱਚੀ ਇੱਥੇ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ, ਉੱਤੇ ਤਾਰਦੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਬੱਚੀ ਜਾ ਕੇ ਕੱਢੀ, ਅਸੀਂ ਉਹ ਕਿੱਕਰ ਕੋਲੋਂ ਬਾਹਰ ਕੱਢੀ, ਉਹਨੂੰ ਲਟਾਇਆ, ਉਹਦਾ ਪਾਣੀ ਪੂਣੀ ਕੱਢਿਆ। ਅਸੀਂ ਆਪਣੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਪੂਰੀ ਕੀਤੀ ਬੱਚੀ ਨੂੰ ਬਚਾਉਣ ਵਾਸਤੇ। ਉੱਧਰੋਂ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਫੋਨ ਆਇਆ ਸੀ 122 ਵਾਲਿਆਂ ਦਾ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਫੋਨ ਕੀਤਾ, ਉਹ ਇੱਥੇ ਪਹੁੰਚੇ, ਉਹਨਾਂ ਪੁਲਿਸ ਨੂੰ ਫੋਨ ਕੀਤਾ। ਬੱਚੀ ਨੇ ਇੱਥੇ ਗੱਡੀ ਦੇ ਕੋਲ, ਜਿੱਥੇ ਹੁਣ ਆਪਣੀ ਗੱਡੀ ਖੜੀ, ਇੱਥੇ ਆਣ ਕੇ ਬੱਚੀ ਨੇ ਦਮ ਤੋੜ ਦਿੱਤਾ। मुमताज़ बाबर 45 साला शख्स जिसने अपने 3 बच्चों को नहर में बहा दिया। बाप जिसका कि तोहफा, कुदरत का बेहतरीन तोहफा जो उसको औलाद की सूरत खुदा देता है, वो बाप जो इस ख़ानदान का, इस औलाद का मुहाफ़िज़ भी होता है, उसको तहफ़्फ़ुज़ भी प्रोवाइड करता है, इस हद दर्जा ख़तरनाक अपनी ही औलाद के लिए क्यों साबित हुआ, ये रिवील करना हमारे लिए बड़ा ज़रूरी है। इसके ऊपर सोग और मातम तो किया जाना चाहिए, लेकिन इसकी वजूहात को जानना शायद इसके मातम से ज़्यादा अहमियत का हामिल है। मुमताज़ बाबर जिसने मुबैना तौर पर अपने 3 बच्चों को नहर के अंदर फेंक दिया, जिनमें से एक बच्चा जिसकी ज़िंदगी अल्लाह ने रखी वो बच गया और 2 अल्लाह को प्यारी हो गई। ये शख्स, ये अज़ियतनाक शख्स जो अपनी औलाद के लिए इस हद दर्जा सफ़ाक साबित हुआ, इसकी मुबैना तौर पर वजूहात क्या हो सकती हैं, डिस्कवर करने के लिए हम मुमताज़ बाबर की अहलिया, उसके बच्चों और उसके ख़ानदान के साथ मौजूद हैं। उनसे बात करते हैं। आपका नाम क्या है? मोहम्मद अब्दुल्ला। अब्दुल्ला, आपका मुमताज़ बाबर से क्या रिश्ता है? मेरा फूफी का पुत्र बनवाई भी है। क्या हुआ क्या था हफ्ते के रोज़, ये वक़ूआ किस तरह से हुआ? ये वक़ूआ आया, मैंने फ़ोन किया, बाजी सिस्टर ने किया भी, मैं ना लड़ा, मैं ले जाऊँ, मैं इतने आया लैन के लिए।
उसने इस जगह इधर ही आए हाँ जी रहने? इधर ही आए लैन के आए फिर रोला लूरा पैंदा रहा मैनू आंदा लै जादी भैन नू लै जादी भैन नू मैं चलो मैं लै जाना उसके भाई क्या भी तू नहीं ले जानी सह गल्ला गुल्ला कीते मैं मुमताज के भाई ने कहा? हाँ जी मुमताज के भाई दो ही क्या वड्डे भी छोटे भी ते उन्हें आखे चल अम्मी आप फिर उन्हें ले ही चलिए इन्नी जी करदा रहा के इच्छा नहीं अपने टुक्कर ने जो कोनी वो हटे ने ए बच्चा ते कै बच्ची ए न ले लिया लै ते जा रहे ने अजे घर तो पिछा 3 किलोमीटर है पिछू कॉल गई चली भी बच्चे स्कूलों ले ते नहर में फेंक देते उस बंदे ने आप कॉल की? हाँ जी आप ही कॉल की थी भी एक बच्चा निकल पिया है जिंदा ते दूसरे दो एक फौत हुई कुड़ी मिल गई थी एक नहीं मिली ये मुमताज ने खुद इन्फॉर्मेशन मुमताज कॉल की थी खुद ਤੇ ਅੱਠ ਬੰਦਿਆਂ ਨੇ ਕੀਤੀ ਬੰਦੇ ਮਰ ਸਾਨੂੰ ਕਾਲਾ ਕਰ ਦਿੱਤੇ ਵੈਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੋ ਗਈ ਨਹਿਰ ਤੇ ਅਸੀਂ ਪਹੁੰਚ ਗਏ ਅਸੀਂ ਵੀ ਉੱਥੇ ਪਹੁੰਚ ਪਏ ਸਾਡੇ ਪਹੁੰਚਦੇ ਡੈਡ ਬਾਡੀ ਅਰਨਾਲੇ ਥਾਣੇ ਪਹੁੰਚ ਗਈ दूसरी बच्ची नहीं मिल रही था बच्चा थे थाने ने असी आए हैं ये बच्चा किस तरह बचा अली किस तरह ये बच्चा अली बच्चा बेन सट्या सू ते बूटे बूटे नाल चंबड़ गया तू वटे वटे मारदा ते नाल वाले चंबड़ के दिसे ही नहीं दुबे बच्चे फाड़ से लत्तों ही सट्टे से दूर ते नहीं वो आप बता रहे हो कि उसने फोन पे ये भी बताया कि एक बच्चा बच गया एक बच्चा बच गया तो वो उसको नजर जब नहीं आया तो उसको कैसे पता लगा बच गया? भाईजान नजर इस तरह भी मोटरसाइकिल बैठ से जा रहे हैं सर पीछे निगाह मारी बच्चा बाहर निकला मोटरसाइकिल पे जाते पिछा गए ने बूबू की ते नाल खाला बन रहा पक्का उत्थे मिस्त्री ते वाम खली सी वो पाचन दे कोले भी की बने इन्हें कि मेरियां भैनां दो वैसा दित्तियां सू ते मैनू वैसा दा चाचू ने ना देवे जे उन्हां नु कहंदा भी मेरा जेड़ा ना भाई दा मोटरसाइकिल पे जा पिया है तुंदे बच्चे भी जा पे ते एक बच्चा मेरा भतीजा है मेरा पुत्र नहीं है मैनू दे दियो मैं लैर जाना मैं दोन फैर मार दस दे दियो मैनू वो एक दा मिस्त्री आया तो पिछू दुए ना कहनु फाड़ ते ठाणे दियो इन्हें बच्चे आदे वैसा दे मोटरसाइकिल के कमर से बजा लिया क्या वजह क्या हुई ये इतना ज्यादा वो खतरनाक अपनी औलाद के लिए बाप तो बड़ी रहमत होते बाप तो तहफ़्फ़ुज़ देते हैं औलाद को तो ये आपके दामाद ने इस तरह क्यों किया? ਇਹ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ ਸੀ ਇਹਦਾ ਮਾਂ ਬਾਪ ਆਂਦਾ ਸੀ ਤੂੰ ਕੰਮ ਕਰ ਤੇਰਾ ਵੀਜ਼ਾ ਜੋ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ ਤੂੰ ਇੱਥੇ ਕੰਮ ਕੀਤਾ ਕਰ ਤੂੰ ਬਾਹਰ ਕਿਉਂ ਜਾਣਾ ਹੈ ਤੂੰ ਕੰਮ ਕੀਤਾ ਕਰ हर वक्त घर एक ही लड़ाई रहती सी काम क्यों नहीं करता था? कोई जिस्मानी माजूर था बीमार था? कुछ भी नहीं बिल्कुल सही है काम नहीं करता था बस वैसे ही उन्होंने पवन चवन की आदत पै गई है एक उनकी आदत हो गई है पहले तभी थोड़ा ये भी बाहर जाता सी उन्ना साल हो गया 8 महीने हो गए वो कार नहीं सर जी रहा 8 दिनों बाद आया 10 दिनों बाद आया है घरों बुआली मारी इन्हों को पैसे मंगे इन्हें क्या पैसे नहीं है गालां कढ़ियां लड़ाई झगड़ा किया फिर चला गया इतनी लड़ाइयाँ जितनी आपके अभी बेटे ने बताया कि मार पीट तक नौबत चली जाती थी हाँ जी उसकी क्या वजह थी? कोई वजह नहीं थी बहुत प्यार बीवी से करता बच्चों से करता बड़े बच्चे कीमती उसके बड़े बच्चे लाडले उसके पाले ने उस पता नहीं उनकी हुआ है सफिया से भी जरा बात कराइएगा सफिया को भी माइक दीजिए जो आप बता रही हैं बोलने का गोयाई का उनका मसला ये बोलती थी बेहोश है सब लोगों में पूछ लो उदन की बेहोश है हथा ना इशारे कर दी बेहोश है बड़े डॉक्टरों से लेके गए आज नहीं बोले कितने दिन हो गए? आज 5वां दिन कल चौथे दिन छोटी बेटी 5 दिनों से सफिया बोल नहीं पा रही नहीं बोल बेहोश है पागल हो इशारे में समझा दिए आंधी मेरी 2 मेरे 5 जान मेरे 2 गईयां ने मेरे आ 3 रह गए अब एक तो अंदाज दी इशारा नाल समझावे दूसरी शादी का भी कोई मसला था वो दूसरी शादी करना चाहता था दूसरी शादी भी करना नहीं चाहता था सानू ये भी नहीं बता रहा था बस वैसे ही ना उधर चला गया उधर चला गया उधर चला गया उधर चला गया बस एवें ही औरतां दे पीछे पौंदा फिरा इधर चला गया सानू लोग कहंदे न आज उठे असीं आंदे आपे तो ये औरतों के पीछे था कि रोजगार की तलाश में था? नहीं औरतों के पीछे। नाम क्या तुम्हारा? अली वकास। अली कौन सी क्लास में हो? दोम में। क्या हुआ क्या था उस दिन हफ्ते को? वो ला गया आंदा चला तुम्हारे नानकिया कोई छाड़े में तो जुतियां ला अगो हफ्ते ला गया वो नार दे कोई बोतल पास जुतियां ला दे जुतियां लेके नाल क्या थे घर छड़ दवा जुत्ती है कोई नहीं ला देते ओ अगर ना चांदा पूरा टवाडियां सबेरा छक्का सबेरा च जल्दी ना फोन विच पाया सोड़े सानू वैसे तस्वीरां छिका हां मतलब तस्वीरें कहां पे खींचनी थी कोनी खींचियां बहुत जल्दी ना वे फोन पाया सो हां वे सट्या सो फोन निकाल लिया जेब में डाल लिया जी तुम खड़े हुए थे तुम्हें क्या धक्का दिया किस तरह से फेंका किस तरह से लातों से पकड़ के और बहनों को पहले किसको फेंका
पहले मुनज़्ज़ा को मैंने मुनज़्ज़ा को और तुम्हें, हाँ जी, फिर मारिया को, मारिया को। मुनज़्ज़ा, मारिया और तुम्हें तीनों को बारी बारी फेंक दिया। हाँ जी। फिर क्या हुआ? मुनज़्ज़ा, मारिया तुमसे दूर जाके गिरी नहर में? वो दूर डिगे, मैं आगा डिगे। मैं कान वात मेरा पै गया, मैं बाहर निकल गया, वो भाग गया पीछे। घास को पकड़ लिया तुमने? हाँ जी। तो मारिया और मुनज़्ज़ा तुम्हें नजर नहीं आई? मारिया आई है, नजर आई? क्या कह रही थी मारिया? मारिया तो मुंह थल्ले आई। मुंह पानी में चला गया था? हाँ जी। उनमें साद मारे कदी आ ऐसे बस किया। जब तुम नहर से निकले घास पकड़ के, फिर क्या हुआ? किसने बचाया तुम्हें? हाथ दिया किसी ने? मदद की तुम्हारी? खुद निकल रहा था। खुद निकले? कोई लोग थे आसपास? वो वहाँ एक नाला बनाते पर मैं किसी पेश हटिया, मैं उसे चीख मारी, उन्हें पता लग गया, वो अवधूत जा गया। अच्छा, वो मजदूर जो वहाँ पे काम कर रहे थे वो भी आ गए? हाँ जी। फिर तुम्हारे बाप ने तुम्हें देख लिया? मुमताज ने तुम्हें देख लिया था? हाँ जी। अपनी हवस को पूरा करने के लिए उसने बेगुनाह इंसानियत का और बच्चों का फिर कत्ल करना। पहले किस बच्चे को फेंका तुमने? सर तीनों एक साथ गए हैं। वो रवायती इन्वेस्टिगेशन होनी है, चंद टुकड़े लग जाने हैं, वो ये आएगा जनाब बच्चे बाप के साथ जा रहे थे, धक्का लगा और नीचे गिर गए। ये नोट कर लीजिएगा मेरी बात आप आज। मुल्जिम मुमताज इस कदर दरिंदगी पर क्यों उतर आया कि उसने अपने ही बच्चों को कत्ल करके नहर में फेंक दिया। उनकी मां इस सदमे की वजह से बोलने की ताकत खो बैठी। ये जानने के लिए टीम हम लोग ने राब्ता किया मुल्जिम मुमताज के वालिदैन से। वजह क्या थी? मुमताज इस हद दर्जा दिमागी जुनून का शिकार क्यों हुआ? इतना मजनून, इतना पागल क्यों हो गया कि अपनी औलाद उसने बहा दी पकड़? कोई समझ नहीं आती जी इस गल की, कोई समझ नहीं आती। मैनू आदा शादी और करनी है तो मैं उहदी शादी कर देंदा। अल्लाह दी रहमत साडे कोल कोई किसी किस्म की सानू कमी नहीं है, बस यही कमी सानू। आंदा ना मैं शादी करनी, केड़ी जगह ते करनी, उस जगह मसला शादी का ही था? मसला ना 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 कोई मसला, ये आंदा ना मैं शादी करनी है। फिर मसला क्या था? कोई जी समझ नहीं आ। मारपीट क्यों करता था वो घर में? बीवी को मारना, झगड़ना, उसके घर वालों को, उसके भाइयों को बुला के कहना कि उसको लेके जाओ यहाँ से, उसकी क्या वजह थी? इनदी कोई समझ नहीं आती, कोई साडे ज़हन ते नहीं आती। ते बस होना घर लड़ता रहना, मेरा वीज़ा नहीं बनता। आपके साथ भी लड़ता था? हाँ, आपके साथ भी लड़ता था? कभी लड़ पाਉਂਦਾ, कभी नहीं लड़ता, कोई समझ नहीं आती। जरा वालदा को माइक देना। ਇਹ ਮੇਰੀ ਭਤੀਜੀ ਤੇ ਮੈਂ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਰਹਿੰਦੀ, ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਕਾਰੋਬਾਰ ਦੋਵੇਂ ਜੀ ਕਰਦੇ ਹਨ, ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਬੂਹੇ ਤੇ ਆਣ ਤੋ ਕਿਸ ਟਾਈਮ ਆ ਜਾਂਦਾ ਘਰ ਤੇ ਲੜ ਲੁੜ ਪਾਉਂਦਾ ਦੋਵੇਂ ਜੀ, ਤੇ ਮੈਂ ਉਹਨੂੰ ਆਂਦੀ ਚੱਲ ਤੂੰ ਨਿਕਲ ਜਾ ਬਾਹਰ, ਤੈਨੂੰ ਘਰ ਨਾ ਵੜੀਸ ਮੇਰੇ। ਇਹ ਮੇਰੀ ਧੀ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਮੇਰੀ ਭਤੀਜੀ ਹੈ ਤੇ ਬੱਚੇ ਵੀ ਅਸੀਂ ਦੇ ਪਾਲ ਲਈ ਸਾਂ ਤੇ ਨਹੀਂ ਪਾਲ ਲਈ ਸਾਂ, ਪਰ ਸਾਊਦੀਓ ਆਇਆ ਹੈ ਤਾਂ ਕੋਈ ਵੱਜ ਗਈ ਸੀ, ਅੱਗੇ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ। ਆ ਸਾਊਦੀਓ ਆਇਆ, ਛੋਟੇ ਬੱਚੇ ਦੋ ਪਿੱਛੇ ਹੋਏ ਨੇ, ਅੱਗੇ 3 ਬੱਚੇ ਆ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਬਜਾ ਬਜੂ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ। ਤੇ ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਆਪ ਨਾਲ ਬੜਾ ਲੜਦਾ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਇਹਦੇ ਰਾਵੇਂ ਆ, ਇਹਦੇ ਬੂਹੇ ਤੇ ਇਹਦੇ ਕਾਰੋਬਾਰ ਕਦੀ ਨਹੀਂ ਸੰਭਾਲ ਲਿਆ। ਤੇ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਦਿਲ ਤੇ ਕੀ ਚੱਕਰ ਗਿਆ ਤੇ ਕੀ ਨਹੀਂ ਗਿਆ। ਤੇ ਪੁਲਿਸ ਵਾਲੇ ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਇਤਨਾ ਤੰਗ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਮੇਰਾ ਛੋਟਾ ਬੇਟਾ ਹੈ, ਇਹ ਲਾਈਟਾਂ ਲੈਣ ਆਇਆ, ਇਹਦੇ ਮਗਰ ਲੱਗੀ ਪੁਲਿਸ। ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਮੇਰਾ ਬੜਾ ਬੇਟਾ पुलिस आप लोगों को तंग कर रही है? ਹਾਂ, ਉਹ ਮੇਰੇ ਬੇਟੇ ਵੱਡੇ ਬੇਟੇ ਮੇਰੇ ਨੇ ਫੜਿਆ ਹੋਇਆ ਇਹਨੇ, ਹੋਰ ਵੀ ਸਾਡੇ ਬਿਆਦਰੀ ਦੇ ਬੰਦੇ ਫੜੇ ਹੋਏ ਨੇ। ਜਿਹੜਾ ਜਾਂਦਾ ਉਹਨਾਂ ਦਾ 10,000 ਦੇ, 5,000 ਦੇ, 20,000 ਦੇ ਛੱਡਨੇ ਆ। ये किसने कहा? ਇਹ ਗੁਨਾਹ ਤਾਂ ਇੱਕ ਦਾ ਹੀ ਹੈ ਨਾ। हाँ। ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਨਹੀਂ ਪਤਾ, ਉਹ ਸਦੇ ਦਿੱਤਾ ਹੈ। बाकी मेरा बड़ा बेटा भी जेल है। वालिद को माइक देना। पैसे कौन SHO मांग रहा है? हाँ, क्या कहता है? आधा पैसे दो तो छड़ना। पैसे दो तो किसको छोड़ूंगा? वो एक दूसरे बेटे को जो आपको खर्चा किया, एक लंडिया वाले च ना असी लाश लभदे वाने, सानू आंदा है फलाना बंदा दो, फलाना बंदा दो, फलाने ले काल गई, फलाने ले काल गई। असा कि सानू की पता सा घरों कड्या चाहनू। जानवर, परिंदे
اپنی اولاد کو کھا جاتے ہیں. انسان جب یہ عمل کرے تو اس کی درندگی میں کوئی شک نہیں رہتا, اور ایسے درندے سے بات کرنا, اس کے پاس کھڑے ہونا بھی مشکل ہوتا ہے. یہ درندہ انسانی ہے اور اس انسانی درندے کا موقف لینا ہماری صحافتی بنیادی ذمہ داری ہے. اس کے بغیر ہمارا کام پورا نہیں ہو سکتا. ممتاز بابر ہمارے ساتھ موجود ہے, اس سے بات کرتے ہیں. بچے کیوں مارے تھے؟ لڑائی جھگڑا کیوں ہوتا تھا بیوی سے؟ بیوی سے کوئی لڑائی جھگڑا, اگر بیوی سے لڑائی جھگڑا ہوتا, وہاں کا پلاٹ وہ بھی بیوی کے نام ہے, اور 20-25 لاکھ کی کوٹھی گاؤں بنائی. سالے کو فون کر کر کے بیوی کو کیوں تانے دیتے تھے کہ وہ تمہیں لے کے کیوں نہیں جاتا, اس کے پاس روٹی نہیں ہے تمہیں کھلانے کے لیے؟ سر یہ بات میں نہیں کی بھی سالے کو یہ بات کی. تمہارے پورے خاندان نے یہ بات بتائی ہے, تمہارے باپ ماں نے یہ بات بتائی ہے ہمیں کہ ممتاز نکالتا تھا اپنی بیوی کو, بچوں کو, اور ہم اس کو رکھتے تھے اپنے گھر میں کہ ہم ان پالیں گے انہیں, روٹی تھوڑی نہیں ہے ہمارے گھر میں. یہ بات سر نہیں ہے. میری ابھی بیوی کے یہ بھی گاؤں میں پلاٹ بنایا 21-22 لاکھ, یہ بھی بیوی کے نام ہے, اور وہاں شہر میں پلاٹ لیا. وہ بیوی کو مارتا کیوں تھا تو؟ ابھی پھر میں جانے والا, یہ بھی اکاؤنٹ میرے نام بھی نہیں. میں ابھی سعودیہ میں 7 سال گزارا. بیوی سے لڑائی جھگڑا کس بات پہ تھا؟ دوسری شادی کرنی تھی, عورتیں پسند تھی؟ نہیں سر, پھر یہ بات نہیں سر. جو کسی نے کہا بھی جا تیرا کھانا خراب, وہ بات ہے. میرے سر میں ذہن میں کوئی نہیں ہے دوسری شادی کرنا یا گھومنا یا پھرنا. تو نے اپنے 3 بچوں کو نہر میں پھینکا؟ سر یہ بات نہیں ہے. کیا بات ہے سر؟ وہ منزہ جو ابھی ملی ہے نا, وہ تینوں بہن بھائی اکٹھے کھڑے تھے کنارہ کے اوپر. جھوٹ بول رہا, بکواس کر رہا ہے. اینی شاہدین سے ہم بات کر گئے ہیں, وہ کہہ رہے ہیں کہ تو لڑنے کے لیے تو لڑا ان سے کہ وہ بچہ مجھے دو, یہ بچہ جو ہے میں نے لے کے جانا ہے. بچے نے کہا کہ مجھے اسے نہ دینا, مجھے مار دے گا, میرا باپ ہے. اس نے میری بہنیں, دوسرے لوگ نکال کے لائے تیری بیٹی کو, ان کے ہاتھوں میں اس نے دم توڑا. اب تو بکواس کر رہا ہے. اسی ٹائم سر میں موقع میں تھا جب بھی. تجھے موت کیوں نہیں آئی اس وقت؟ دماغ میں کیا تھا تیرے جو ٹانگیں پکڑ کے تو نے بچے پھینکے اپنے؟ پیر پھسلنا الگ ہے اور بچے کو ٹانگ سے پھینک کے چلا کے مارنا نہر میں الگ بات ہے. سر ٹھیک ہے, جو آپ سمجھ رہے بس ٹھیک ہے. میں جرم دار ہوں. کیوں کیا یہ جرم؟ سر یہ غلطی ذہن میں تیرے کیا چل رہا تھا؟ کچھ بھی نہیں. تجھے نہیں پتا تھا تو بچے نہر میں پھینک دے گا؟ تیرے اپنے بچے ہوں. جی سر. تجھے نہیں پتا تھا مر جائیں گے؟ سر ابھی جو بھی ابھی کہیں تو میں مانتا ہوں میں گناہگار جو ہوں سر. جو تو نے پہلے سب سے پہلے کس بچی کو پھینکا؟ ماریا کو؟ جی نہیں سر, تینوں ایک ساتھ گرے ہیں. پہلے کس بچے کو پھینکا؟ بکواس کرنی بند کر, ورنہ تجھے جہاں پہ تو ہے نا تو لتر 4 لگیں گے تو سب بکواس کرے گا, اپنی سب بھونکنا شروع کر دے گا, تو کہانی اپنی خود سنائے گا. جی پہلے کس بچے کو پھینکا تو نے؟ سر تینوں ایک ساتھ گئے ہیں. میں پھر نہر میں خود گیا ہوں. وہ ساتھ والے آدمی ہیں نا, ان سے پوچھ لا, میرے کپڑے گیلے نہیں تھے تب. اسکول سے بچوں کو لینے کے بعد, پک کرنے کے بعد اتنی دور کیوں لے کے گیا تو؟ ادھر اجرا چھوڑنے کے لیے. اجرا تو دوسری طرف تھا. یہ ہم ادھر نالا سے جاتے, نالا شیر گاڑ سے. نہر پہ کیا کرنے کے لیے اترا تھا؟ سر یہ ادھر ناکا تھا, وہ پل سے گزرنے کے لیے. وہی پل پر یہ ساتھ کھڑا ہے پولیس کا سپاہی, وہ کہہ رہا ہے وہ بھی دور ہے. پل سے بھی دور 6 کلومیٹر کیوں لے کے گیا تھا ان کو؟ دوسری پل سے بھی 6 کلومیٹر. ادھر تو ناکا ہی نہیں ہے, ادھر تو ناکا ہی نہیں تھا. کیوں لے کے گیا تھا؟ سر سچ بات بتائیں. ممتاز, بچے تیرے مر گئے, 2 بیٹیاں تیری اس جہان سے کوچ کر گئی ہیں تیری وجہ سے. جی سچ بولے گا تو شاید تیری روح, تیرے ضمیر کے اوپر کچھ بوجھ ہلکا ہو. جی نہیں تو تیری زندگی جہنم تو تجھے ملے گی, مرنے کے بعد سو ملے گی, تیری زندگی بھی جہنم سے بدتر ہو جائے گی. جی تو سچ بول دے, جو پہلے کس بچے کو تو نے پھینکا نہر میں؟ سر یہ منزہ ہے نا, اس کا پیر پھسلا ہے. ٹھیک ہے. وہ میں پیچھے چھال مارنے, وہ دونوں میرے ساتھ لگ کے گئے, ایسے گئے. تیرا بیٹا کیوں جھوٹ بولے گا پھر؟ سر آپ جو بھی کہیں گے میں بھی غلطی تسلیم کرتا ہوں. جو عینی شاہدین ہیں وہ کیوں جھوٹ بولیں گے؟ تو نے بیوی کو, سالے کو تو نے اس دن بیوی سے کہہ کے فون کر کے بلوایا, اس سے پہلے تو نے بیوی کو کچن میں جا کے مارنا شروع کر دیا. یہ سارے جو تیری ماں کہہ رہی, تیرا باپ کہہ رہا ہے, یہاں پہ تو ایک الگ کہانی سنا رہا ہے. میرا سر گھر میں کچن نہیں. انسان ہے,
तेरे अंदर को दिल नाम की चीज़ है तेरे जिस्म में? तूने अपनी बेटियों को मारा, उस पर तेरा दिल नहीं दुखा? तू तो जितना जानवर हो सकता है उसका तो ना वो देखने वाले समझ सकते हैं। जी मसला क्या था तेरे साथ, बता तो सही। सर अभी कोई ना ज़हन में ऐसा कोई पड़ा है और कुछ बात नहीं है मेरे ज़हन में। मैं बीवी से झगड़े हो जाते हैं, अक्सर लोगों के हो जाते हैं जी, बीवियों के साथ झगड़े। जी बच्चों को तो नहीं मारते? बस जब शैतान ने सर पर्दा डाल दिया ऐसा ही हो गया, और मेरे दिल में ऐसा नहीं था। सच तो तू बोल नहीं रहा, झूठ बोले जा रहा है। तकलीफ अपने आप को बच्चे मारने के बाद जो तूने तकलीफ बर्दाश्त की एक बाप की हैसियत, तेरा दर्द पता नहीं तुझे महसूस भी हुआ है कि नहीं सर हुआ? जी बहुत हुआ है, बहुत हुआ। मैं इनके लिए कुछ भी 7 साल इनके लिए गुजारा है। अभी अकाउंट है तो वो भी बीवी का नाम, मेरा अकाउंट भी बैंक में नहीं है। सास अभी दोबारा सऊदीया जा रहा हूँ, वो भी बीवी का नाम अकाउंट करा के अच्छा दोबारा जा रहा है? अभी भी जा रहा है सऊदीया? अभी भी जा रहा हूँ, पहले बीवी बोली थी। अब कैसे जाएगा? अभी तो नहीं जाएगा। काम काज तुम पहले नहीं करते थे? नहीं सर। भाई भी जी करते हैं, वो सिस्टम निज़ाम घर का वो चला रहे हैं, तुम्हारे ऊपर कोई जिम्मेदारी सर जी नहीं मैं थी? अपनी खुद वही कर रहा हूँ, मैं अपना ट्यूबवेल लगाया, अपना खुद रकबा कर रहा हूँ। अपना खुद रकबा कर रहे हो? फिर किसी की कमी थी? फिर ये तुम्हारे दिमाग में इतना शैतान कैसे आ गया कि तुमने अपनी ही औलाद को बस नहर में फेंक दिया? सर यही समझ नहीं आ रही। ये अब तो बच्चे मर गए, अभी भी समझ नहीं आ रही कैसे बाकी 3 मार के समझेगा तू? नहीं सर अभी तो सारी तालीम की तूने, पढ़ाई थी? अंडर मैट्रिक है सर। अंडर मैट्रिक? जी अभी तो सारी ज़िंदगी सर जी नीचे सर का करूँगा। तूने पहले कभी सुना था तुझसे पहले किसी बाप ने अपने बच्चों को इस तरह से मारा हो? नहीं सर, अभी अपनी ज़िंदगी ख़राब कर ली ना सर। अपनी ज़िंदगी तो ख़राब की, जो मासूम 2 जानें ले ली तुमने, उनका दुख, उनका तकलीफ नहीं है तुम्हें? बहुत अपनी ज़िंदगी ख़राब कर ली तुमने। बहुत उनका तकलीफ है, मैं क्या कर बैठा। इस इंसान के चेहरे के पीछे मकरू शैतान है। इस मकरू शैतान को इस रियासत में बुरी से बुरी अज़ियतनाक सज़ा देनी चाहिए, ताकि किसी और शैतान को, अगर कोई शैतान तहरीक दे तो वो इस तरह मजनून होके, पागल होके अपनी औलाद को कत्ल ना करे। अपनी हवस को पूरा करने के लिए उसने बेगुनाह इंसानियत का और बच्चों का फिर कत्ल करना। वो रवायती इन्वेस्टिगेशन होनी है, चंद टुकड़े लग जाने हैं, वो ये आएगा जनाब बच्चे बाप के साथ जा रहे थे, धक्का लगा और नीचे गिर गए। ये नोट कर लीजिएगा मेरी बात आप आज। मुमताज़ बाबर ने अपने बच्चों को जिस जगह पे कत्ल किया, अपनी 2 बेटियों को, वो है रेनाला सिटी थाना का हदूद, और इस थाने के SHO अजीज़ चीमा हमारे साथ मौजूद हैं। अजीज़ साहब, इस केस के अंदर अभी तक की तफ्तीश तहकीक के मुताबिक आपने क्या हक़ाइक़ पाए? इसमें हक़ाइक़ जो हैं, पहले तो मैं आपको तफसील बता दूं कि मैं थाने में मौजूद था जिस दिन ये वक़ुआ हुआ है। अली रज़ा ASI था, उसने मुझे फ़ोन किया कि रेनाला नहर के किनारे एक बाप ने अपने बच्चों को नहर में धक्का दे दिया और वो तीनों जो है उनकी डेथ हो गई है। वहाँ जब पहुँचा हूँ तो जाके मैंने देखा वो 3 बच्चे जो नहर में गोते जो खा रहे थे, पानी बहुत ज़्यादा था, तो मुझसे जाके वहाँ पे रहा नहीं गया। मैंने ना किसी से पूछा, ना कोई परवाह की अपनी जान की। तो वहाँ मैंने छलांग लगा के एक बच्ची को जो है ना, और वो उसका बेटा जो है वो बच गया था, और बेटी उस वक्त जिंदा थी जब मैंने उसे नहर से बाहर निकाला। तो चंद लम्हों बाद आपने निकाला? जी। ਅਸੀਂ ਭੱਜ ਕੇ ਉੱਤੇ ਆਏ, ਬੱਚੀ ਇੱਥੇ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ, ਉੱਤੇ ਤੇ ਤਾਰਦੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਬੱਚੀ ਜਾ ਕੇ ਕੱਢੀ ਅਸੀਂ ਉਹ ਕਿੱਕਰ ਕੋਲੋਂ। मुझसे जाके वहाँ पे रहा नहीं गया। मैंने ना किसी से पूछा, ना कोई परवाह की अपनी जान की। तो वहाँ मैंने छलांग लगा के एक बच्ची को जो है ना, और वो उसका बेटा जो है वो बच गया था, और बेटी उस वक्त जिंदा थी जब मैंने उसे नहर से बाहर निकाला। तो बच्चों को बाहर निकाला, 2-3 मिनट के बाद काफ़ी लोग वहाँ पे इकट्ठे हो गए थे, 112 वाले भी आ गए थे। और बाप कहाँ चला गया था उस वक्त? बाप उस वक्त भाग गया था, वो वहाँ मौजूद नहीं था। ठीक, बाप को किस तरह से गिरफ्तार किया आपने? बाप को हमने, ये हमें DPO साहब की तरफ से 24 घंटे का टाइम मिला था, उससे हमने मोबाइल जो है उसका नंबर लेके उसे तलाश किया है।
باپ نے کیا ابھی تک انکشاف کیا سارے وقوع کے حوالے سے؟ باپ نے ابھی جو انکشاف کیا ہے وہ یہی کہتا کہ میرا بیوی کے ساتھ جھگڑا ہوا تھا. اصل مین جو ان کا ایشو تھا یہ شادی ممتاز جو ہے یہ دوسری شادی کرنا چاہتا تھا, اس وجہ سے ان کا جھگڑا ہوا تھا, اور بیوی اس کی جو ہے اسے اس نے مارا تھا, وہ چلی گئی تھی اپنے میکے. اچھا ممتاز کا ببانگ دہل وہ مانتا بھی ہے کچھ ڈھکے چھپے سے الفاظ میں, وہ کہانی عجیب و غریب سی ترتیب دے رہا ہے. اس کے باپ نے بھی مان لیا کہ اس کے بیٹے نے اپنے بچوں کو قتل کیا, بیوی نے بھی. اس کے باوجود پھر تفتیش میں ممتاز کے بھائیوں کو گرفتار کرنے کی ضرورت کیوں پیش آئی؟ ممتاز کے بھائیوں کو ہم نے اس وجہ سے گرفتار کیا تھا کیونکہ اس کا پتہ نہیں چل رہا تھا, نہ تو کوئی نمبر اس کا دے رہا تھا اور نہ ہی اس کا پتہ چل رہا. اس وجہ سے اس کے بھائیوں کو, اس کے عزیز ہیں, ایک ماموں تھا اس کا, اس کو گرفتار کیا ہے. ان سے ہمیں یہ نمبر ملا, اس کے بعد پھر اس کو گرفتار کیا. ان کی مدد سے گرفتار کرنے کے بعد یہ بندہ ہمیں ملا ہے. اچھا مجھے یہ بتائیے گا عزیز صاحب, جو پولیس والے اگریو پارٹی یا لوگوں سے جو کہ ایف آئی آر کے اندر نامزد ہوں یا کسی بھی حوالے سے آ رہے ہوں پیسے مانگے, ان کے بارے میں آپ کی ذاتی رائے کیا ہے؟ نہیں, کسی سے کوئی پیسہ نہیں مانگتا. یہ ایک روٹین بن گئی ہے لوگوں کا, جو ہے نا ایک لہجہ ہے. بس جب بھی کبھی کوئی بات ہو تو یہی کہتے ہیں کہ ہم غریب ہیں. آپ کے تھانے کے اہلکاروں کی طرف سے ڈیمانڈ کی گئی, پیسے بھی دیے گئے؟ نہیں, کسی نے کوئی نہیں, بالکل نہیں دے. مجھے خود فون آیا, وہ حصہ آپ تک نہ پہنچاؤ الگ بات ہے, ایسی کوئی بات لیکن نیچے پیسے بالکل ایسی کوئی بات ہوئی نہیں ہے. یہ ملزم جو ہے اس کو پکڑنے میں نے اپنے خود اپنی جیب سے تقریباً 20-25 ہزار روپے میں نے خود لگایا ہے. پیسے کون ایسے جو مانگ رہا ہے؟ ہاں, کیا کہتا ہے؟ آدھا پیسے دیو تو چھڑنا. پیسے دو تو کس کو چھوڑوں گا؟ وہ ایک دوسرے بیٹے کو جو آپ کو. اچھا وہ کس جگہ پہ؟ وہ ہم نے جو گاڑیاں یوز کی ہیں پرائیویٹ, اور لاہور سے گاڑیاں منگوائی تھی لوکیٹر, اس میں 20-25 ہزار روپیہ تو میں نے خود لگایا اس میں, اور کسی سے کوئی ڈیمانڈ نہیں. یہ اگر کوئی آپ کو کہہ رہا ہے تو بالکل وہ جھوٹ ہے. دوسری شادی کی اجازت نہ ملنے پر اپنے ہی بچوں کو قتل کرنے والے کے بارے میں اسلام کیا کہتا ہے, آئیے جانتے ہیں علامہ طاہر اشرفی سے. علامہ صاحب, مذہب کیا شوہر کے لیے لازم ہے کہ وہ بیوی کی اجازت لے تو دوسری شادی کر سکتا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. اسلام نے تو اس سے زیادہ سختی کی ہے. بیوی کی اجازت نہیں, بیوی کے ساتھ انصاف اگر کوئی شخص کر سکتا ہے تو پھر دوسری شادی کرے. اور قرآن کہتا ہے تم یہ نہیں کر سکو گے. اللہ کو معلوم ہے یہ انبیاء کی شان تھی, صحابہ کی, اولیاء اللہ کی, یا وہ لوگ جن کو واقعی خوف خدا ہوگا. اور پھر اس میں وسائل کی بات ہے. یہ نہیں ہے کہ ایک شخص جو ہے, جس طرح اس شخص کے بارے میں معلومات ملی کہ وہ کسی خلیجی ملک میں, عرب ملک میں کام کرتا تھا, تو اس نے وہاں کا کلچر دیکھا. اب وہاں کے وسائل بھی دیکھے کہ وہاں اگر ایک شخص 4 شادی کرتا ہے تو چاروں بیویوں کو وہ ایک طرح کا گھر دیتا ہے, چاروں بیویوں کے بچوں کی پرورش کرتا ہے, چاروں بیویوں کے حقوق پورے کرنے کی کوشش کرتا ہے, جو دنیاوی اعتبار سے ہے. تو یہ جو عمل ہے, پہلی بات یہ ہے کہ یہ مسئلہ یہ نہیں ہے کہ بیوی نے اجازت دی یا نہیں. مسئلہ یہ ہے کہ ایک شخص اتنا سفاک ہے اور اس پر اتنی وحشیت اور اتنی اس کے اوپر سفاکیت طاری ہو گئی اور ذہنی طور پر, تو یہ تو ہوس پرست ہے. یہ کوئی شادی کا مسئلہ نہیں ہے. یہ تو ایک اپنی ہوس کو پورا کرنے کے لیے اس نے بے گناہ انسانیت کا اور بچوں کا پھر قتل کرنا. تو میں سمجھتا ہوں یہ تو اس کو ہمیں یہ نہیں کہنا چاہیے یہ شادی کا مسئلہ ہے, بلکہ اس کو یہ کہنا چاہیے کہ یہ ہوس اور سفاکیت کا معاملہ. اس میں مذہب اس ہوس اور سفاکیت کو ڈائلیوٹ کرنے میں, ڈیل کرنے میں کس طرح سے رہنمائی؟ دیکھیے قرآن نے بڑا واضح کہا ہے کہ اگر تم انصاف کرتے, یہ انصاف یہ نہیں ہے. بعض لوگ یہ سمجھ لیتے ہیں کہ انصاف یہ ہے کہ وہ اپنے دن اور راتیں جو ہیں وہ عورت کے ساتھ گزار لیتی ہے. انصاف اس کے بچوں کی تعلیم ہے, انصاف اس عورت کی اپنی جو اخراجات ہیں, اس عورت کے اپنے جو پہلی بیوی ہے اس کی جو لوازمات ہیں, جو اس کے حق ہیں, اس کو پورا کرنا ہے. مجھے بتائیے گا, ایک شخص, ایک ذہن جو کہ ہماری سوسائٹی کا ہے, باہر وہ رہ کے بھی آیا, لیکن وہ اس حد درجہ نفسیاتی طور پر مریض بن چکا ہے, مذہب اس کو کس طرح سے ڈیل کرنے کی ہمیں رہنمائی دیتا؟ دیکھیے مذہب تو پیار, محبت اور تبلیغ کا درس دیتا ہے.
لیکن اگر کوئی شخص جرم پر جو ہے وہ جرم کرنے کے اوپر آ جائے تو پھر قرآن نے بڑا واضح کہا ہے کہ وَلَكُمْ فِي الْقِصَاصِ حَيَاتٌ يَا أُولِي الْأَلْبَابِ، تمہارے لیے قصاص میں زندگی ہے عقل والوں. اگر آپ مجرم کو سزا دینا شروع کر دیں گے جرم کم ہو جائے گا. ہمارے ہاں چونکہ مجرم کو سزا نہیں ملتی ہے اس لیے جرم کم نہیں ہوتا. اب جو شخص اپنے بچوں کو مار دے اور بیٹیوں کو، اب اس کا قصاص کون لے گا؟ ریاست کا کام ہے یہ. آپ سمجھتے ہیں کہ ریاست اس حد درجہ طاقتور ہے اور انصاف کی دائی ہے کہ وہ انصاف دلوائے گی؟ ریاست بہت طاقتور ہے لیکن ریاست بے حس ہوتی چلی جا رہی ہے. ریاست سے زیادہ کوئی طاقتور نہیں ہوتا ہے. اللہ کے بعد اس زمین کے اوپر ریاست طاقتور ہے لیکن وہ بے حس ہوتی جا رہی ہے. اس کو جگانا پڑے گا. اپنی اولاد کو قتل کرنے پر کیا ہمارا قانون ملزم ممتاز کو سزا دے پائے گا؟ یہ جاننے کے لیے ٹیم ہم لوگ نے رابطہ کیا سپریم کورٹ کے وکیل اظہر صدیق سے. باپ نے اپنے 3 بچوں کو قتل کی کوشش کی جس میں سے 2 کے قتل میں وہ کامیاب ہوا. اس کا قانونی انجام کیا ہو سکتا ہے یہ جاننے کے لیے ہم حاضر ہوئے سپریم کورٹ کے وکیل اظہر صدیق صاحب کے پاس. اصل یہ کیس جس کے اندر حاجی ممتاز نے اپنی 2 بیٹیوں کو قتل کیا، روایتی قانونی نظام کو، عدالتی نظام کو دیکھتے ہوئے آپ کو اس کا مستقبل کیا دکھائی دیتا ہے؟ تاریخ اگر اٹھا کے دیکھ لیں تو شاید ہی کوئی ایسا کیس آپ کو ملے گا کہ جس کو منطقی انجام تک پہنچایا گیا ہو. 3 اور 4 وجوہات ہیں. پہلی تو بات ہے آپ کے یہاں بڑا ناقص قانونی نظام ہے. یہ اگر آپ تعزیرات پاکستان اٹھا کے دیکھیں 300 سیکشن کے مطابق یہ قتل عمد ہے اور سزا 302 میں. یہ کوئی قتل خطا یا قتل بالسبب نہیں ہے. اب اس کی انویسٹیگیشن کمپلیٹ ہونی ہے. انویسٹیگیشن جب سارا پروسیس چلے گا، انویسٹیگیشن کے پروسیس میں اب ایویڈنس جب اکٹھی ہونی ہے، مدعی غالباً اس کے ماموں ہے. ایک تو غربت، نہ مہنگے وکیل اور نہ ذہین ذہن. وہ روایتی انویسٹیگیشن ہونی ہے، چند ٹکڑے لگ جانے ہیں. وہ یہ آئے گا جناب بچے باپ کے ساتھ جا رہے تھے، دھکا لگا اور نیچے گر گئے. یہ نوٹ کر لیجئے گا میری بات آپ. آج یہ ایک اتفاقیہ حادثہ یہ ڈکلیئر کر دینا ہے اس نظام نے. اچھا آپ کے دیکھیں یہ ذمہ داری کس کی ہے؟ رائٹ آف کاؤنسل. آپ بنیادی حق اٹھا کے دیکھ لیں، رائٹ آف 9 کے اندر یہ چیزیں آتی ہیں. اچھا اظہر ایک منٹ، یہ ہم نے ہر چیز رجسٹر کروائی اپنے اس کیمرے کے ہتھیار کے تھرو، نہ صرف عوام کو، ریاست اور حکومت کو بھی، کہ اس شخص نے اپنے جرم کا اعتراف کیا، اس کی بیوی نے الزامات لگائے، اس کے باوجود ریاست اس طرح سے آنکھ بند کر لے گی. میں اب یہی تو وجہ ہے، آنکھ تو یہ سارا کچھ دیکھتی ہے. آپ بھی سو جائیں گے ایک دن. کتنے دن کریں گے اس کی پیروی آپ؟ یہ تو الٹیمیٹلی جو کاغذوں کی فائلوں میں آنا نا، اس کو ہم قانونی زبان میں 173 کی رپورٹ کہتے ہیں، جس کو چالان کہا جاتا ہے. اصل شکل تو چالان کے اندر نہیں. میں اپنے تجربے سے بات بتا رہا ہوں آپ کو. قصور یہاں سب سے بڑا ہے ریاست کا. نہ ریاست آپ کو اچھا انویسٹیگیشن آفیسر دیتی ہے، نہ فورینسک ہوتی ہے. دیکھیں نا یہاں پوسٹ مارٹم، یہ حالات و واقعات، کرائم سکین کو پریکیور کرنے کا، یہ وہ غریب آدمی ہے نا. مجھے آخر میں یہ بتائیے، ریاست، یہ قانون فراہم کرنے والے لوگ، مشینری، آپ سمجھ گئے ہوں گے میں جس انسٹیٹیوشن کی بات کر رہا ہوں، کیا انہوں نے آنکھوں پہ پٹیاں باندھی ہوئی ہیں، کانوں میں کچھ ڈاٹ لگائے ہوئے جس کی وجہ سے یہ چیخیں سن نہیں پا رہے عوام کی؟ دیکھیں ہم آنکھوں سے اندھے ہیں، کانوں سے بہرے ہیں، منہ سے گونگے ہیں. یہ میں اپنے نظام کی بات کر رہا ہوں، میں اپنی بات نہیں کر رہا. ہم اٹھاتے ہیں یہ بات، لیکن آپ اٹھا لیں. آپ نے واضح طور پر پریولیج کلاس کو علیحدہ کر دیا اور عام آدمی کو علیحدہ کر دیا ہے. عزیز صاحب بہت شکریہ آپ کا. بات شروع ہوئی تھی بچوں کے قتل سے اور اختتام ہوئی ریاست اور رولنگ کلب پہ آ کے. یہ ریاست اور رولنگ کلب جس نے جعلی سی جمہوریت دے کے، برانڈ کر کے ہمیں اپنی تمام تر عیاشی اور زندگی کی سہولیات خریدنے کا ایک بہانہ بنایا ہوا ہے. اور اس بھونڈے کھیل کے اندر اب چیزیں اتنی آیاں اور اریاں ہو چکی ہیں کہ اب ہمیں شاید ہماری ریاست کے ان علم برداروں کو شرم بھی نہیں آتی، اور ہم بھی اس بے شرمی کے ساتھ عوام کی حیثیت سے زندہ رہنے کے لیے اب تیار ہیں اور چوں بھی نہیں کرتے. امید ہے کہ آنے والا دن ہمیں اس بے حسی، اس بے بسی کی کیفیت سے نجات دے گا. احمد عمران خان کو ہم لوگ کی پوری ٹیم کے ساتھ اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.